दुआ है। जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने शरह सुदूर फी अहवालिल क़ुबूर में इस रिवायत को नकल किया कि जो आदमी कब्रिस्तान जाए और कब्रिस्तान जाकर ये दुआ पढ़ ले, अल्लाहुम्मा, सब पढ़ लो, अल्लाहुम्मा रब्बल अजसादिल बालिया वल इज़ामिन नफ़िरा अल्लती खरजत मिनद दुनिया वहिय बिका मुअमिना अदखिल अलैहा रौहम मिन इंदिक व सलामम मिन्नी। फरमाया जो इस दुआ को कब्रिस्तान में जाकर पढ़ता है, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक मुसलमान जितने दुनिया से गए और क़यामत तक जितने आएंगे, उन तमाम के बराबर अल्लाह ताला उसको नेकियां अता फरमाएंगे। और ये तमाम मुसलमान जो इस दुनिया से जा चुके, वो सब के सब इसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करेंगे। एक जनाजा जा रहा था, साहबी से पूछा कि किसका जनाजा है? फरमाया तेरा जनाजा है। अगर तुझे ये बात बुरी लगे तो मेरा जनाजा है। यानी ये वक्त जनाजे पूछने का नहीं किसका है, बल्कि ये वक्त अपने जनाजे को याद करने का है। आम तौर पर कब्रिस्तान में आदमी आता है और आकर पूछता है कि आप कौन सी गाड़ी से आए, आप किस टाइम पहुंच गए थे, आप कब को जाओगे, काम कैसे चल रहा है, कारोबार कैसे चल रहा है। कब्रिस्तान में आकर भी दुनिया की बातें होती हैं, हालांकि कब्रिस्तान में आखिरत की बात होनी चाहिए, जन्नत की बात होनी चाहिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ में एक बाब कायम किया कि इमाम का कब्रिस्तान के अंदर नसीहत करना, बयान करना, कि बयान की कब्रिस्तान से अच्छी कोई जगह नहीं। अगर कब्रिस्तान में ही जन्नत याद न आई, कब्रिस्तान में ही जहन्नम याद न आई, कब्रिस्तान में ही सवाब याद न आया, कब्रिस्तान में ही अजाब याद न आया, कब्रिस्तान में ही मौत याद न आई, तो फिर कहाँ मौत याद आएगी? सहाबा को तो घरों में मौत याद आती थी और हमें कब्रिस्तान में नहीं आती। एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बीवी की रान पर सर रखे हुए लेटे हुए हैं, अब्दुल्ला इब्न रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और रो रहे, आंसू बहा रहे। उनकी बीवी उनको देखकर रोने लगी। पर मैं तू क्यों रो रही? कि मैं आपको देखकर रो रही, कि मैं तो इसलिए रो रहा, मुझे क़यामत याद आ गई, मुझे आखिरत याद आ गई, मुझे जहन्नम पर पुल सिरात याद आ गई कि पुल सिरात पे से हर एक को गुजरना है, मुझे पता नहीं कि मैं गुजर भी पाऊंगा या नहीं गुजर पाऊंगा। तो वो बीवी की गोद में सर रखकर कब्रिस्तान को, मौत को, आखिरत को याद रख रहे थे। और हम कब्रिस्तान में भी मौत को याद न रखें तो फिर हमारे से ज्यादा कौन दीन से दूर होगा। इसलिए हम जिस तरह जनाजे की नमाज में शरीक हुए, ये जनाजे की नमाज फर्ज किफाया है। 4 आदमी, 5 आदमी, 10 आदमी पढ़ लें तो सबके लिए काफी हो जाएगी। लेकिन फजर सब पर फर्ज ऐन है, ज़ोहर सब पर फर्ज ऐन है, मगरिब इशा सब पर फर्ज ऐन है। जनाजे की नमाज के लिए तो दिल्ली से आ गए, बम्बई से आ गए, सहारनपुर से आ गए, मुजफ्फरनगर से आ गए, गांव से आ गए, शहर से आ गए, महल्लों से आ गए, लेकिन फजर नमाज के लिए अपने घर से करीब मस्जिद मिली हुई है, वहां नहीं पहुंचे। तो इसलिए हम सब अल्लाह से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें और सब नियत करें कि इंशाअल्लाह आज के बाद हम कभी कोई नमाज नहीं छोड़ेंगे और न किसी को छोड़ने देंगे। ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि नमाज तो आदमी किसी न किसी दर्जे में पढ़ लेता है, जैसे जनाजे की पढ़ ली, या जुमा पढ़ लिया, या ईद में पढ़ ली, अभी बकरीद की नमाज पढ़ी, शब बारात में, शब कदर में पढ़ ली। लेकिन तबलीग नमाज की और तबलीग रोजे की, हज की, ज़कात की आज मुसलमान नहीं कर रहे, जिसके नतीजे में हम सब लोग दीन से दूर हो गए, सुन्नत से दूर हो गए, शरीयत से दूर हो गए। इसलिए सब नियत करो, इरादे करो कि हम नमाज भी पढ़ेंगे और नमाज की तबलीग भी करेंगे, नमाज की दावत भी देंगे, नमाज की दावत को सारे आलम में फैलाएंगे। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी, मैं मुसलमान इसलिए हूँ ताकि सारी दुनिया में इस्लाम जिंदा हो जाए। मैं नमाजी इसलिए हूँ कि मेरे होते हुए मेरे घर में, मेरे महल्ले में, मेरे इलाके में, पूरी दुनिया में कोई बेनमाजी न रहे। याद रखो, अगर हम नमाज पढ़ रहे, हम कुरान पढ़ रहे, हम इबादत कर रहे, दूसरों को दावत नहीं दे रहे, दूसरों को तबलीग नहीं कर रहे, जब अल्लाह का अजाब आएगा, अल्लाह की पकड़ आएगी, तो फिर नमाजी भी नहीं बच पाएंगे। अल्लाह फरमाए वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा, डरो उस अजाब से, बचो उस अजाब से जो सिर्फ जालिमों पर नहीं आएगा। गुनाह होता है सरजद एक आदमी से मगर, गुनाह होता है सरजद एक आदमी से मगर, अजाब होता है नाज़िल तमाम कौमों पर। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुसलमान ईमान वाले ऐसे हैं जैसे कश्ती के अंदर लोग सवार हों। कुछ लोग कश्ती के ऊपर के हिस्से में हैं, कुछ लोग कश्ती के नीचे के हिस्से में हैं। नीचे वालों को बार बार पानी लेने के लिए ऊपर जाना पड़ता है। अब उन्होंने सोचा भाई ऊपर जाने की क्या जरूरत है, नीचे ही सुराख कर लो कश्ती में, समंदर में से पानी आ जाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर ये ऊपर वाले इन अहमकों को जो नीचे सुराख कर रहे हैं कश्ती में अगर नहीं रोकेंगे तो फिर जब पानी आएगा तो नीचे वाले गरक नहीं होंगे, ऊपर वाले भी गरक हो जाएंगे। ऊपर वाले दीनदार हैं और नीचे वाले दुनियादार हैं।
دین سے بیزار ہیں. اگر یہ دیندار نیچے والوں کی فکر نہیں کریں گے، جب پانی آئے گا کشتی میں تو اوپر والے دیندار بھی غرق ہو جائیں گے، اللہ کے عذاب کے شکار ہو جائیں گے. اس لیے ہم سب کو دعوت دینا بھی ضروری ہے، تبلیغ کرنا بھی ضروری ہے. قرآن میں اللہ فرما رہے کنتم خیر امہ، تم سب بہترین امت ہو، اخرجت للناس، تمہیں پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے، نفع کے لیے نکالا گیا ہے. آج ہم نے تبلیغ چھوڑ دی، آج ہم نے دعوت چھوڑ دی، لوگوں نے نماز چھوڑ دی، لوگوں نے روزہ چھوڑ دیا، لوگوں نے حج چھوڑ دیا، لوگوں نے زکات چھوڑ دی. ہمارے مدرسے میں ایک طالب علم ہے، پڑھتا ہے الحمدللہ قرآن حدیث. اب چھٹی ہوئی بقرعید کی، اب وہ تبلیغ میں گیا، جماعت میں گیا. راجستھان میں ابھی اسی بقرعید کا واقعہ ہے، اسی بقرعید کا واقعہ. راجستھان کے ایک گاؤں میں جماعت گئی، 6 مہینے سے وہاں نماز نہیں ہوئی. اور جب وہ مسجد میں گئے 10-8 کتے مسجد سے باہر نکل رہے ہیں. انہوں نے جا کر مسجد کو صاف کیا اور وہاں محنت کی، کوشش کی. لوگوں کے گھروں میں گئے تو مسلمانوں کے، ایمان والوں کے گھروں میں مورتیں رکھی ہوئی. اللہ کی عبادت سے اتنے دور ہو گئے، سنت سے اتنے دور ہو گئے. اب بقرعید آئی، ابھی بقرعید میں جب جانور ذبح کیے تو بتوں کے نام پر ذبح کیے. یہ کیا ہے کہ ہم نے تبلیغ چھوڑ دی تو لوگوں نے اسلام چھوڑ دیا، ہم نے دعوت چھوڑ دی لوگوں نے روزہ چھوڑ دیا، ہم نے دعوت چھوڑ دی لوگوں نے حج چھوڑ دیا، ہم نے دعوت چھوڑ دی لوگوں نے زکات چھوڑ دی. اگر ہم دعوت دیں گے تو لوگ نماز پڑھیں گے، ہم دعوت دیں گے تو لوگ روزہ رکھیں گے، ہم دعوت دیں گے تو لوگ حج کریں گے، ہم دعوت دیں گے تو لوگ زکات دیں گے. ارے زمین پر محنت ہو تو گیہوں آ جاتا ہے، زمین پر محنت ہو تو چاول آ جاتا ہے، زمین پر محنت ہو تو آم آ جاتا ہے، تربوز آ جاتے ہیں، خربوزے آ جاتے ہیں. تو یہ انسان بھی زمین سے بنا ہے، مٹی سے بنا ہے. اس پر بھی اگر محنت ہوگی تو اس کا چہرہ بھی سنت کے مطابق ہو جائے گا، اس پر بھی محنت ہوگی تو اس کا لباس بھی سنت کے مطابق ہو جائے گا، اس کی زندگی بھی سنت کے مطابق ہو جائے گی. آج کارخانوں میں محنت ہے، کھیتوں پر محنت ہے، دکانوں پر محنت ہے. نہیں محنت ہے تو مسلمانوں پر محنت نہیں ہے، ایمان والوں پر محنت نہیں ہے، کلمے والوں پر محنت نہیں ہے. دیندار اپنی دینداری پر مطمئن ہے. ہمیں مطمئن نہیں ہونا، ہمیں سارے عالم کی فکر کرنی ہے کہ پوری دنیا میں اسلام زندہ ہو، ایمان زندہ ہو، سنت زندہ ہو، شریعت زندہ ہو، مسجدیں ہماری آباد ہوں، مدرسے ہمارے آباد ہوں، خانقاہیں ہمارے آباد ہوں، قبرستان ہمارے آباد ہوں، اوقاف ہمارے آباد ہوں. آج ہمیں خطرہ ہے مسجدوں کا، آج ہمیں خطرہ ہے مدرسوں کا، آج ہمیں خطرہ ہے قبرستانوں کا، آج ہمیں خطرہ ہے اوقاف کا. کیوں خطرہ ہے؟ کیونکہ ہم نے پہلے مسجدوں کو چھوڑا ہے، ہم نے پہلے مدرسوں کو چھوڑا ہے، ہم نے پہلے خانقاہوں کو چھوڑا ہے، ہم نے پہلے اوقاف کا وہ قدر جو قدر کرنی چاہیے تھی نہیں کی. پھر ظالم نگاہیں اس پر مسلط ہوئی ہیں. اگر ہم آج بھی مسجدوں کو آباد کرنے لگیں، مدرسوں کو آباد کرنے لگیں، خانقاہوں کو آباد کرنے لگیں، پکے سچے مسلمان ہو جائیں، کائنات کا کوئی آدمی ہمارا بال بھی پیچھے نہیں کر سکتا. قرآن میں اللہ فرمائے لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. گھبراؤ مت، خوف نہ کرو، تم ہی سر بلند رہو گے بشرطے کہ تم مومن بن جاؤ، بشرطے کہ تم فجر میں آ جاؤ، بشرطے کہ تم ظہر میں آ جاؤ، بشرطے کہ تم عصر میں آ جاؤ، مغرب میں آ جاؤ. اللہ سے مانگو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. ابھی ہم نے کل پرسوں پڑھا کہ شہر کے حالات دیکھ کر رنج مت کرو، شہر کے حالات دیکھ کر افسوس مت کرو. فجر کی نماز میں دیکھو مدد کرنے مانگنے والے اللہ سے کتنے ہیں، اللہ سے مدد مانگنے کے لیے فجر میں کتنے آ رہے ہیں. انہوں نے تو فجر کہا، ہم تو ظہر کہہ رہے. ظہر میں ہی دیکھ لو، عصر میں ہی دیکھ لو کتنے مسلمان مسجد میں ہیں، مغرب میں ہی دیکھ لو، عشاء میں ہی دیکھ لو. اس لیے سب نیت کرو، ارادے کرو کہ انشاءاللہ خود بھی نماز پڑھیں گے، ساری دنیا کو نماز کی دعوت دینے کے لیے اللہ کے راستے میں جماعتوں میں جائیں گے. انشاءاللہ جائیں گے سب انشاءاللہ. اللہ عمل کی توفیق عطا.